बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपके मेजबान अब्दुल कुद्दूस और शाहिद जावेद चौधरी प्रोग्राम बेनकाब के साथ। आज बेनकाब करेंगे हम आटा स्कीम को जो पिछले बरसों में जारी रही और यूटिलिटी स्टोर का जो रमजान पैकेज है उस हवाले से गुफ्तगू होगी। हमारे एक्सक्लूसिव खबरें हैं कुछ चौधरी शाहिद जावेद के पास, और इस रमजान में क्या होने जा रहा है। नई मुंतखब हुकूमतों का आगाज भी मुबारक महीने में हो रहा है। शाहिद साहब, तो क्या तवक्को रखते हैं कि आप वफाकी और सूबाई हुकूमतें क्या पैकेज देंगी गरीब अवाम को? अब्दुल कुद्दूस साहब, बहुत शुक्रिया। इस वक्त जो है, इस बार जो है रमजान पैकेज जो है अवाम के लिए बहुत बड़ा रिलीफ यूटी स्टोर पर जो है वो मिलने की इतलात है, और पैकेज का ऐलान भी कर दिया गया है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये पैकेज जो है अवाम तक पहुंचेगा, 100% अवाम तक पहुंचेगा या नहीं। असल बात ये है कि जो सम्राट हैं वो रास्ते में तो कहीं गुम नहीं हो जाएंगे। आप कवर करते रहे हैं पिछले बरसों के दौरान शाहिद साहब यूटिलिटी स्टोर के रमजान पैकेज को भी, और जो जिला हुकूमतें और फ्लोर मिल्स और पंजाब हुकूमत मिलकर आटा स्कीम चलाती है, सस्ता आटा मुफ्त आटा, ये भी आपने कवर किया है। आप कुछ बताइएगा। ये सस्ता आटा जो है ना, इस पे जो है महकमा फूड के इंस्पेक्टर की मिली भगत से जो है मिल मालिकान को सब्सिडी का फायदा दिया जाता रहा है, और जहां पर 1000 थैला जो है वो बेचना होता था, फरोख्त होना होता था, वहां 600-500 थैला जाता था। 600 या 500 थैले जो है वो सप्लाई करके 1000 थैले पर साइन ले लिए जाते थे महकमे से और फ्लोर में। और सबसे बड़ी बात जो है थी, ज़रीफ ये थी, वो जो 500 थैला जो है फरोख्त होता था उसमें 40% चोकर का इस्तेमाल किया जाता था, इंतहाई गैर मयारी आटा। जी बिल्कुल ऐसा ही है। इस बार जो है रमजान पैकेज है गुज़श्ता साल की निस्बत जो है वो बहुत बड़ा दिया गया है। पिछली बार जो है, पिछले साल यूटी स्टोर के हवाले से वफाकी हुकूमत ने जो है 5 अरब रुपए दिए थे, जबकि इस साल जो है 7 अरब 49 करोड़ रुपए जो है वो इस बात में जो है दिए गए, 1.5 गुना हो जाएगा। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है ये तो। और इससे आवाम को जो है वो रिलीफ मिलेगा। ये शाह साहब ये बताइएगा कि ये तो वफाकी हुकूमत ने दिया है, सूबाई हुकूमत की तरफ से भी कुछ पैकेज पिछले बरस दिया गया था सस्ता आटा स्कीम के हवाले से रमजान के दौरान, या इस बार भी तवक्को की जा रही है? देखिए, पिछले साल जो है मतलब 9 मुंतखब हुकूमतें जो हैं वो पंजाब में जो है वो सस्ता आटा और दूसरी स्कीमें जो है रमजान बाजार लगाए गए थे, मुफ्त आटा भी चला था। मुफ्त आटा भी चला था। तो ये अगर इस बार हुकूमत जो है रमजान से पहले बन जाती है, हुकूमत साजी हो जाती है, तो मुमकिन है कि मरियम नवाज साहिबा जो है अपने पंजाब के लिए चर्चा की जो है रवायत को बरकरार रखते हुए या आगे पंजाब के अवाम को सस्ता जो है वो मुख्तलिफ अशिया जो है वो सस्ती दे और अवाम को रिलीफ दे। इस बार जो है इक़्तिसादी राब्ता कमेटी ने मंजूरी अभी तक दे दी है। अगर इसका आगाज जो है यूटी स्टोर पर होगा और 4 मार्च से चांद रात तक, 4 मार्च से आगाज होगा और इख्तिताम होगा चांद रात को। जी बिल्कुल। तो इसमें जो है अब्दुल कुद्दूस साहब 19 अशिया पर जो है वो सब्सिडी दी जा रही है, वो सस्ता आवाम तक पहुंचेगी, जिसमें आटा, चीनी, घी, कुकिंग ऑयल, चावल, दालें, खजूर, बेसन, दूध और मशरूबात, मसालाजात वगैरह शामिल है। उम्मीद की जा सकती है बेसिक जो है ज्यादातर तो जैसे आटा है, ऑयल है, चीनी है, घी है, ये चीजें ज्यादा जरूरत की हैं, इन पर ज्यादा से ज्यादा सब्सिडी दी जानी चाहिए। क्या कहते हैं आप? जी बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए। लेकिन अगर यूटी स्टोर की बात करेंगे तो यूटिलिटी स्टोर पर आटा जो अभी भी 650 रुपए का मिल रहा है, इंतहाई गैर म्यारी, और ये इनका मुआहदा सिंध की किसी मिलों के साथ है, और सिंध का आटा जो है इधर इंतहाई गंदा इस तरह होता है जैसे काला नमक पीस कर जो है वो आवाम को दे दिया जाए। और फ्लोर मिल्स में हालांकि पंजाब खुद कफील है, बलूचिस्तान में, सिंध, कराची में, अफगानिस्तान तक पंजाब का आटा जाता है, लेकिन अफसोस के यूटिलिटी स्टोर पर पंजाब में सिंध की फ्लोर मिलों का आटा दिया जा रहा है, इंतहाई गैर म्यारी आटा, और इंतहाई गैर म्यारी। हम तवक्को रखेंगे कि जो नई हुकूमत, वफाकी हुकूमत आएगी, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की मुश्तरका हुकूमत, मखलूत हुकूमत, इत्तेहादी हुकूमत,
وہ اس حوالے سے غور کرے گی کہ یہ کیا معاملہ ہے کہ اسٹریٹ اسٹور اگر پنجاب میں سپلائی دینی ہے تو وہ پنجاب کی ملوں سے کیوں نہیں دے رہے؟ عبدالقدوس صاحب، اس میں جو ہے یوٹی اسٹور کے جو اعلیٰ حکام ہیں وہ اس کی ملی بھگت ہوتی ہے، کمیشن کھاتے ہیں، اور یہ ہم رونا رو رہے تھے کہ پنجاب کی ملوں کا جو ہے وہ چوکر ملا آٹا جو ہے وہ پنجاب والے تو 25% ڈالتے ہیں تو سندھ والے تو 40 نہیں بلکہ 60% کہہ رہے ہیں، وہ آٹا کھانے کے قابل نہیں ہوتا. یہاں آپ کو یاد ہے مال مویشی بھی جو ہے وہ آٹا یہ نہیں کھا رہے. پچھلے سال ناظرین اتنا غیر معیاری آٹا دیا گیا تھا کہ لوگوں نے پھر فروخت کر دیا، اور پھر جو مال مویشی پالنے والے لوگ تھے انہوں نے خرید کر اسے ڈنگروں کو کھلایا، یا پھر کچھ چکی والوں نے خرید کر اس میں نئی گندم مکس کر کے پھر وہ آٹا سپلائی کیا. ایسا ہوا؟ جی بالکل ایسا ہی ہوا. اور یہ مال مویشی والے جو لوگ تھے وہ آٹا استعمال کرتے رہے. اور اس بار بھی جو ہے ایک تو یوٹی اسٹور پر جو ہے یہ ایک مافیا ہے جو وہاں پر موجود ہوتا ہے. گھی اور آٹا جو مختلف ہوٹلوں پر، اور گھی جو ہے وہ بھی ہوٹلوں پر اور دکانوں پر جو ہے وہ فروخت ہوتا ہے. ناظرین ہم نے ایسے بھی واقعات سنے اور دیکھے، بلکہ آپ نے اور ہم نے کور بھی کیا تھا کہ جو سستا آٹا اسکیم کا آٹا ہے وہ خرید کر بڑی مقدار میں کرپشن کے ذریعے حاصل کر کے پھر اس کو تھیلے پلٹ کر نئے تھیلوں میں ڈال کر سپلائی کیا جاتا تھا. جی بالکل ایسا ہی ہے. اس میں جو ہے یہ جو گورنمنٹ کا آٹا تھا، ایک تو 650 کا اس وقت تھیلا جو ہے 10 کلو کا ملتا تھا، تو وہی تھیلا جو ہے پلٹ دیا جاتا تھا اور مختلف ملوں سے جو ہے باردانہ حاصل کر کے ایک چھوٹی سی مشین کے ذریعے جو ہے سلائی کی جاتی تھی، اور وہی آٹا فائن اور سپر فائن کے نام سے وہ بیچ دیا جاتا تھا. ناظرین ایک اور چیز ہم نے یہ دیکھی تھی کہ جو یوٹیلیٹی اسٹور کا گھی ہے، جو یوٹیلیٹی اسٹور کا آٹا ہے جو عوام کے پاس جانا چاہیے تھا، وہ ہمیں نظر آتا تھا کہ جو بڑے ہوٹل ہیں، خاص طور پر قومی شاہراہ پر جو ہوٹل ہیں یا جو کریانہ اسٹور ہیں بڑے بڑے، وہاں پر پھر اس طرح پلٹ کر نئی پیکنگ میں وہ آٹا، گھی اور چینی جو عوام کو دیا جانا چاہیے وہ ان تاجروں کو دے دیا جاتا تھا. یہ بڑے پیمانے پر کرپشن ہوتی رہی ہے. کیا امید کرتے ہیں کہ اس دفعہ یہ سلسلہ رک سکے گا؟ دیکھیں یہ سلسلہ جو ہے نہیں رکے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ذمہ دار لوگ ہوتے ہیں وہ بھی اس کرپشن میں حصے دار ہوتے ہیں. ابھی جو ہے ڈی سی رحیم یار خان یا مختلف اضلاع کے جو ڈی سی صاحبان ہیں ان پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ غریب عوام تک جو ہے وہ سستی اشیاء جو ہے اس کی فراہمی کو یقینی بنائے. نہ کہ اس طرح ہوتا ہے کہ صبح سے شام تک روزے کی حالت میں خواتین جو ہے لائنوں میں لگی ہوتی ہے، لیکن وہ مختلف بیسمنٹ میں آٹا چھپا لیتے ہیں اور یہ کہہ دیتے ہیں کہ آٹا ختم ہو گیا، اور اس کے بعد بڑے بڑے تھیلوں میں وہ چھوٹے تھیلے جو ہے وہ بھر کے رکشے میں جو ہے مختلف ہوٹلوں پر سپلائی ہو رہا ہے. شاہد جوید صاحب یہ یوٹیلیٹی اسٹور کا جو عملہ ہے، جو انتظامیہ کے لوگ ہیں، فوڈ انسپیکٹرز ہیں، ان کی کرپشن پر تو آپ نے آج روشنی ڈالی، گفتگو کی، لیکن یہ بتائیے کہ اس کرپشن میں تالی تو دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے. اس کرپشن میں یہ جو ارب پتی کروڑ پتی فلور ملز مالکان ہیں وہ بھی تو برابر کے شریک ہیں. وہ بھی تو زیادہ کمیشن دے کر فوڈ انسپیکٹرز کو زیادہ تھیلے لکھوا دیتے ہیں اور سپلائی کم کرتے ہیں. پھر اس میں جو ملاوٹ ہوتی ہے وہ کوئی یوٹیلیٹی اسٹور والے تو نہیں چوکر کی ملاوٹ کرتے، وہ تو یہی جو بعد میں اسی نیک کمائی سے رمضان کے مہینے میں یہ جو لوٹ مار کی کمائی ہوتی ہے پھر اس سے عمرہ کرنے بھی جاتے ہیں. ان پر آپ نے کوئی روشنی نہیں ڈالی؟ دیکھیے بالکل صاحب، ہمارا بڑا تجربہ ہے، ہم نے بڑا مانیٹرنگ کیا اس کو، بڑی رپورٹنگ کی اس پہ. یہ 100% ہی عوام کو دھوکہ دیا جاتا ہے. اگر سبسڈی جو ہے وہ فرض کرو ایک بل کے لیے جو ہے پر یوم 10 لاکھ روپے کی ہے، تو وہ اس میں صرف 3 لاکھ روپے جو ہے عوام تک پہنچتا ہے. باقی جو ہے یہ کچھ محکمہ کھا جاتا ہے، کچھ مالکان کھا جاتے ہیں. اور اس میں فوڈ انسپیکٹر جو ہے انہوں نے بڑی بڑی کوٹیاں بنائی ہیں اس پیکج سے. تو ناظرین اس دفعہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس پیکج سے کچھ فلور ملز مالکان مزید کروڑوں روپے کما لیں، 2-2 4-4 عمریں مزید کر لیں. جو کچھ فوڈ انسپیکٹرز ہیں ان کی جو انکم ہے ان کا عید اچھی لگ جائے، جو یوٹیلیٹی سٹورز پہ مافیا ہے اس کی موج لگ جائے، لیکن اس کا کچھ نہ کچھ 25-30 یا 50% حصہ عوام تک ضرور پہنچے گا. تو کیا کہیں گے آپ؟ جی بالکل عوام تک پہنچے گا. یہ 7 ارب 49 کروڑ ہے جس میں جو ہے عوام تک کچھ تو پہنچے گا نا، کچھ فائدہ ہوگا، عوام خوشحال ہوگی، لیکن بڑوں کے پیٹ تو بھر رہے ہیں بھائی.
जी शाह साहब, इसी के साथ इख्तिताम करते हैं। हम इस इशू पर मजीद भी लोगों की राय भी लेंगे नाज़रीन। हम इस हवाले से एक सर्वे भी करेंगे कि पिछले बरसों के दौरान जो ये सस्ता आटा स्कीम की या जो यूटिलिटी स्टोर का रमजान पैकेज आया या जो जिले हुकूमतों के जरिए पंजाब हुकूमत ने रमजान पैकेज दिया, इन दोनों में क्या सूरत हाल रही, इस हवाले से हम कोशिश करेंगे कि एक दो मजीद वीडियो तैयार करें आपके लिए, प्रोग्राम बेनकाब के लिए। और इसके साथ साथ जो अब ये 4 मार्च से ये सिलसिला शुरू होगा, तो हम उस हवाले से भी रोजाना बुनियादों पर आपको रिपोर्ट दिया करेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज। आज प्रोग्राम को खत्म करते हैं। जी शाह साहब, आप इख्तितामी बात दीजिए। जी अब्दुल कुद्दूस साहब, अल्लाह करे कि अवाम को बड़ा रिलीफ मिले, क्योंकि महंगाई की चक्की में तो पहले फिर चुके हैं लोग। अब जो है इनकी कमर जो है, अवाम की कमर जो है, वो इस वजन को, महंगाई के बोझ को नहीं उठा सकेगी। और आगे जो है हुकूमतें भी यही अंदिया दे रही है कि IMF से मुआहदे के लिए जो है एक और महंगाई का बड़ा झटका, बिजली महंगी होने जा रही है, डीजल, पेट्रोल, सुई गैस, हर चीज महंगी होती जा रही है। तो चलो इस हवाले से कुछ रिलीफ तो मिलेगा लोगों को, किचन तो बेहतर होगा। बस यही कहेंगे, हो तो कुछ नहीं सकता। अल्लाह ताला इनको सब्र करने की, अवाम को सब्र करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है, इजाजत चाहते हैं। अब्दुल कुद्दूस साहब, आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।